प्रेज़ द लॉर्ड, हालेलुया हालेलुया। खुदावंद यीशु मसीह के अजीम और खूबसूरत नाम में इतवार की पहली इबादत में आप तमाम लोगों को सलाम अर्ज़ करता हूँ। और स्नेह साहब ठीक ठाक है? हालेलुया। तो आइए हम कलाम खुदा में से पढ़ेंगे। मुकाशवा की किताब है, उसका पहला बाब। मुकाशवा की किताब है, उसका पहला बाब और उसकी तीसरी आयत को हम पढ़ेंगे। मुकाशवा की किताब, उसका पहला बाब और उसकी तीसरी आयत को आज शुभ हम कलाम खुदा में से पढ़ेंगे और बड़े ध्यान से, बड़ी तवज्जो से कलाम सुनिएगा। जितने भी यहाँ पर बच्चे बैठे हुए हैं वो मेहरबानी करके खामोशी इख्तियार करें। लिखा है, इस नबूवत की किताब का पढ़ने वाला और उसके सुनने वाले और जो कुछ इसमें लिखा है उस पर अमल करने वाले मुबारक हैं, क्योंकि वक्त नजदीक है। कलाम खुदा के पढ़े और सुने जाने पर खुदावंद की खास बरकत हो। हालेलुया। तो आज हम सीखने वाले हैं जी कि बहुत सारे पढ़े लिखे लोग खुदा का कलाम क्यों नहीं पढ़ते, और बहुत सारे अनपढ़ लोग जो हैं वो खुदा का कलाम क्यों नहीं सुनते। जबकि जब हम कलाम का मुताला करते हैं तो हमें पता चलता है कि बनी इस्राइल कौम ने 3 घंटे खड़े होकर खुदा के कलाम को लगातार पढ़ा। 3 घंटे लगातार खड़े रहना और खुदा के कलाम को पढ़ना यह बड़ा ही मुश्किल काम है, लेकिन बनी इस्राइल कौम ने इस काम को किया है। और आज हम सीखेंगे बहुत सारी वजूहात कि लोग खुदा के कलाम को क्यों नहीं पढ़ते और लोग खुदा के कलाम को क्यों नहीं सुनते। आखिर वजह क्या है? अब यहां पर तो हुक्म है कि इसको पढ़ने वाला और इसको सुनने वाला और जो कुछ इसमें लिखा है उस पर अमल करने वाला मुबारक है, खुश नसीब है, लकी है जो इसको पढ़ता है। क्यों पढ़ना चाहिए? क्योंकि ये खुदा का हुक्म है। किसका हुक्म है? और कलाम कहता है हुक्म माना कुर्बानी चढ़ाने से बेहतर है। तो ये खुदा का हुक्म है। खुदा ने हमें ये कलाम हमारी जुबान में इसलिए दिया है ताकि हम खुद इसको पढ़ सकें, खुद इसका मुताला कर सकें। अब तो बहुत सारी जुबानों में इसका तर्जुमा भी हो चुका है। नहीं तो खुदा का कलाम इब्रानी में, यूनानी में, लतीनी में, अरामी में नाज़िल हुआ है। लेकिन आप खुदा का शुक्र करें कि हमारे पास हमारी जुबान में, उर्दू में, पंजाबी में, इंग्लिश में खुदा का कलाम हमारे पास है। और ये खुदा के लोगों ने बड़ा पैसा खर्च किया है, बड़ी मेहनत की है ताकि हम अपनी जुबान में आसानी के साथ इस कलाम का मुताला कर सकें, ताकि हमें कलाम की समझ आ सके। आज बहुत से लोगों को कलाम की समझ नहीं है। वो लकीर के फकीर बने हुए हैं। उनको जो भी जिन्हें लाई गली थे ओदे पीछे दौड़ चली, वो लकीर के फकीर हैं, उनको कुछ पता नहीं है। क्यों? वजह क्या है? शुरू से वो सिर्फ सुनते रहे हैं और सुनाया गलत भी जाता है, सुना भी गलत जाता है, सुनाया भी गलत जा सकता है। लेकिन अगर आप पढ़े लिखे हैं तो पढ़ा गलत नहीं जा सकता। हो सकता है कोई लफ्ज आपको पढ़ना ना आए, क्योंकि बाइबल में बहुत सारे ऐसे मुश्किल अल्फाज हैं। सबसे ज्यादा बाइबल में ऐसे मुश्किल अल्फाज हैं जो कहीं पढ़ने भी नहीं आते, लेकिन कोई बात नहीं, जो आपको पढ़ने आते हैं वो आप ठीक पढ़ सकते हैं। हालेलुया। इसलिए जो भी कोई शख्स कलाम को पढ़ता है ना, उसका ज़हन खुल जाता है, उसको कलाम की समझ आना शुरू हो जाती है। एक वक्त था कि मुझे भी कलाम की समझ नहीं थी। मैं भी जाता था, बाप बेटा करता था और बस ओके, बाइबल के साथ कोई लगाव नहीं था। लेकिन जब कलाम को खुद उठाया, खुद इसको पढ़ना शुरू किया, खुद सर्च करना शुरू की, खुद एक एक लफ्ज पर गौर करना शुरू की, तो फिर कलाम की समझ आई। कल एक ग्रुप में, एक बहुत बड़ा ग्रुप है, उसमें बहुत सारे पास्टर हैं, तो एक मैसेज छोड़ा एक पास्टर ने, तो बहुत सारे लोगों ने उसकी मुखालफत करना शुरू की और मैंने उसका फौरन जवाब दिया। मैंने कहा जी ये कोई इंतशार नहीं है, ये खुदा के कलाम की सच्चाई है। और जो ही मैंने ये बात की तो बहुत से खादम जो समझदार थे, जो कलाम को समझते थे, उन्होंने मेरी फेवर की।
اور ان کا پاسٹر مشتاق ٹھیک کہہ رہا ہے جو کچھ کہہ رہا ہے، ہاللیلویہ۔ تو اگر میں نے پڑھا ہی نہ ہوتا تو کیا میں جواب دے سکتا تھا؟ اس لیے کلام کو پڑھنا بہت ہی ضروری ہے۔ پہلی بات، جب کوئی شخص بہت زیادہ بیمار ہوتا ہے تو وہ کھانا نہیں کھاتا۔ آپ کا تجربہ ہوگا جب بہت زیادہ آپ کو بخار ہو جائے تو آپ کا دل کھانا کھانے کو نہیں کرے گا، نہیں نہ کرے گا، اور جب آپ تندرست ہو تو پھر تسی کہنا لائے وہ جو بھی ہے، ایسے ہی ہے نا۔ اس کا مطلب ہے کہ وہ لوگ جو کلام نہیں پڑھتے یا کلام نہیں سنتے وہ روحانی طور پر بیمار ہیں۔ وہ کیا ہے؟ روحانی طور پر بیمار ہے۔ جیسے کوئی شخص جسمانی طور پر بیمار ہوتا ہے تو اس کا کھانا کھانے کو جی نہیں کرتا، تو خدا کا کلام جو ہے یہ روح کی خوراک ہے، یہ روٹی بھی ہے، یہ شہد بھی ہے، یہ پانی بھی ہے، یہ سونے کی مانند بھی ہے، یہ شہد کی مانند بھی ہے، اور یہ کندل سے بھی بہتر ہے۔ اس لیے بہت سارے لوگ جو ہیں وہ روحانی طور پر بیمار ہیں، ابلیس نے ان کو پکڑا ہوا ہے، اس وجہ سے وہ کلام کو پڑھنا پسند نہیں کرتے۔ ابلیس نہیں چاہتا کہ وہ کلام کو پڑھیں یا وہ کلام کو سنیں، کیونکہ ابلیس کو پتا ہے کہ کلام کے اندر طاقت ہے، کلام کے اندر پاور ہے، کلام جو ہے وہ دو دھنی تلوار سے بھی زیادہ تیز ہے، جو بند اور گودے کو جدا کر کے گزر جاتا ہے۔ کلام کے اندر شفا ہے، کلام کے اندر بحالی ہے، کلام کے اندر خوشحالی ہے، کلام کے اندر برکت ہے، کلام کے اندر سکون ہے، کلام کے اندر بحالی ہے، خوشحالی ہے، تازگی ہے۔ اس لیے ابلیس نہیں چاہتا کہ آپ کو کلام کو پڑھیں اور آپ کلام کو سنیں۔ وہ جانتا ہے کہ اس کلام میں لکھا ہوا ہے کہ خدا کلام نازل فرما کر اپنے لوگوں کو شفا دیتا ہے۔ اس لیے ابلیس نہیں چاہتا کہ آپ کلام کو پڑھیں اور آپ کلام کو سنیں، چونکہ اس کو پڑھنے میں سکون ہے، اس کو پڑھنے میں آزادی ہے، اس کو پڑھنے میں نجات ہے، اس کو پڑھنے میں خدا کی حضوری میں انسان بڑھتا ہے، اس کو پڑھنے سے انسان ترقی پاتا ہے، فتح پاتا ہے، کامیاب ہوتا ہے۔ اور یہ بات خدا نے یشوع سے کہی تھی۔ اگر ہم یشوع کی کتاب کے پہلے باب کی 8ویں آیت کو پڑھیں تو وہاں پر لکھا ہے خدا نے یشوع سے کہا، یشوع یہ شریعت کی کتاب تیرے منہ سے نہ ہٹے، دن اور رات تیرا دھیان اس کے اوپر ہو، تاکہ جو کچھ اس میں لکھا ہے اس سب پر تو احتیاط کر کے عمل کر سکے، تب ہی تجھے اقبال مندی کی راہ نصیب ہوگی اور تو خوب کامیاب ہوگا۔ آج ہم خوب کامیاب کیوں نہیں؟ آج ہمیں بچے خوب کامیاب کیوں نہیں؟ آج ہمارا معاشرہ کیوں خوب کامیاب نہیں؟ اس کی وجہ یہ ہے کہ وہ خدا کے کلام کو نہیں پڑھتے، وہ خدا کے کلام کو سننا پسند نہیں کرتے۔ 6 دن اپنے بچوں کو اسکول لازمی بھیجیں گے اور 7ویں دن کہیں گے سوئے رہے ہیں، خیر آج تو آ رہا، 7ویں دن سنڈے اسکول نہیں ان کو بھیجیں گے، نہ ان کو چرچ میں لے کر آئیں گے۔ اور بہت سے لوگ جو ہیں وہ خود بھی نہیں آتے، سوئے رہتے ہیں گھروں میں۔ وجہ کیا ہے؟ کلام کے ساتھ محبت نہیں ہے، ٹھیک ہے جی؟ تو اس لیے خدا کا کلام کہتا ہے کہ تیرا دن رات دھیان کس کے اوپر ہو؟ اس کے اوپر، دنیا کے اوپر نہ ہو، موبائل کے اوپر نہ ہو، ٹی وی کے اوپر نہ ہو، فیس بک کے اوپر نہ ہو، ٹھیک ہے؟ بلکہ تیرا دھیان کس کے اوپر ہو؟ خدا کے کلام کے اوپر ہو۔ یعنی یہ تیری آنکھوں سے اوجھل نہ ہو، تیرا دھیان اس کے اوپر ہو۔ جب دھیان اس کے اوپر رہے گا نا تو پھر ہم کئی گناہوں سے بچ رہے ہیں، کیونکہ ابلیس ہمارا دھیان ہی تو منسلک کرتا ہے، وہ ہمارے دھیان کو ادھر ادھر لگا دیتا ہے۔ پہلی بات یہ ہے کہ لوگ بیمار ہیں روحانی طور پر، اس لیے لوگ کلام کو نہیں سنتے اور کلام کو نہیں پڑھتے۔ کلام جو ہے وہ پرشدی کے اوپر رکھا ہوا ہے یا صندوق میں ہے یا کہیں نہ کہیں چھپا کر کلام کو رکھا گیا ہے۔ لوگ جو ہیں وہ روحانی طور پر بیمار ہیں اور اس وجہ سے وہ کلام نہیں پڑھتے۔ نمبر 2، لوگ چونکہ بہت زیادہ مصروف ہو چکے ہیں، اپنے آپ کو انہوں نے بہت زیادہ مصروف کر لیا ہے، بیزی ہو چکے ہیں اور کاموں میں، طرح طرح کے غموں سے اپنے آپ کو چھلنی کر لیا ہے۔ کئی پاسے لتا پسالیاں نے، دوسرے لفظ میں کہا گا، کئی طرف پھنس چکے ہیں، لوگ بیزی ہو چکے ہیں، مصروف ہو چکے ہیں، اس لیے ان کے پاس ٹائم نہیں ہے کہ وہ خدا کے کلام کو کھول سکے۔ حالانکہ آپ تجربہ کر کے دیکھ لیں، ایک بات 5 منٹ میں انسان آسانی کے ساتھ پڑھ سکتا ہے، اور میں آپ کو یہ بتانا چاہتا ہوں کہ اگر آپ صرف 20 منٹ، تو زیادہ تو نہیں ہے،
20 मिनट तरीका कार मैं आपको बताता हूं पढ़ने का। पैदाइश की किताब का कबाब पढ़े 5 मिनट में, इंसाल की किताब का कबाब पढ़े 5 मिनट में, मत्ती के इंजील का कबाब पढ़े 5 मिनट में, और अमाल की किताब का कबाब पढ़े 5 मिनट में। और इस तरह से आप आगे को बाइबल को पढ़ें, आपका ज़हन भी खुलेगा, आपको कलाम की समझ भी आएगी। क्योंकि पुराना और नया ऐहदनामा खुदा के दो होंठ हैं, जब होंठ खुलते हैं तो आवाज आती है। पुराने ऐहदनामे को भी पढ़ें, नए ऐहदनामे को भी पढ़ें, आपको कलाम की समझ आएगी। अब पुराने में और नए में क्या फर्क है आपको समझ आएगी। सिर्फ 20 मिनट नोट कर लें, घड़ी का टाइम, पूरे 20 मिनट में आप 4 अबवाब पढ़ सकते हैं। और फिर 20 मिनट दुआ कर लें, कोई 10 मिनट गीत जबूर गा लें, 1 घंटा आपका ऐसे ही गुजर जाएगा, आपको पता नहीं चलेगा कि 1 घंटा कैसे गुजर गया है। वैसे तो 2 घंटे 40 मिनट वक्त की अदायगी बनती है, जो हमने इसी तरह खुदा की जुरी में गुजारने हैं। तो इसलिए दूसरी बात हम सीख रहे हैं कि क्योंकि लोग जो है वो बहुत ज्यादा मसरूफ हैं, बिजी हो चुके हैं, इसलिए उनके पास टाइम नहीं है। जिसको भी पूछे वो कहता मैं मसरूफ हूं, जिसको भी पूछे वो कहता मैं मसरूफ हूं, यानी खुदा के लिए टाइम नहीं है। इब्तिदा में कलाम था, कलाम खुदा के साथ, और कलाम क्या था? खुदा था। तो खुदा के लिए टाइम नहीं है। अगर कलाम को पढ़ने के लिए टाइम नहीं तो इसका मतलब खुदा के लिए टाइम नहीं है। कलाम को पढ़ने में वक्त गुजारना खुदा के साथ वक्त गुजारना है। क्योंकि हमारे पास इतना टाइम नहीं, इसलिए हम इसको पढ़ते नहीं है, और यही वजह है कि हमें कलाम की समझ नहीं आती। नंबर 3, क्योंकि लोग जो है वो खुदा से मोहब्बत नहीं करते, खुदा के कलाम से उनको मोहब्बत नहीं है। अगर मोहब्बत हो ना, मोहब्बत कई तरह की होती है, माँ बाप की बच्चों के साथ, बच्चों की माँ बाप के साथ, शौहर की बीवी के साथ, बीवी की शौहर के साथ, और इसी तरह बरादराना मोहब्बत, और इसी तरह दुनियावी मोहब्बत भी, ठीक है, और इसी तरह खुदा के साथ मोहब्बत। तो अगर मोहब्बत हो ना तो बंदा रह नहीं सकता, गर्मी हो सर्दी हो, बंदा रह नहीं सकता। आपको खुदा से मोहब्बत है, आज सर्दी बहुत ज्यादा है, आप फिर भी अपने घरों को छोड़ कर आए हैं, आपने गर्म बिस्तरों को छोड़ा है, आप खुदा की जुरी में आए हैं। इसको कहते हैं खुदा की मोहब्बत। और पौलुस क्या कहता है? हमें कोई भी चीज मसीह की मोहब्बत से जुदा नहीं कर सकती। तंगी, भूख, प्यास, सर्दी, गर्मी, कोई चीज हमें मसीह की मोहब्बत से जुदा नहीं कर सकती। ना कार, ना वबा, ना कोई और चीज, ना तलवार, हमें मसीह की मोहब्बत से कोई चीज जुदा नहीं कर सकती। तो इसलिए तीसरी बात हम सीख रहे हैं कि क्योंकि लोग खुदा के कलाम से मोहब्बत नहीं करते। और चौथी बात, क्योंकि उनके दिल के अंदर भूख और प्यास नहीं है। अगर आपके अंदर भूख हो तो आप खाना खाते हैं ना, प्यास हो तो पानी पीते हैं ना। तो जब भूख ही ना हो, प्यास ही ना हो, तो कैसे आप खाना खाएंगे, कैसे आप पानी पिएंगे? इसी तरह रूहानी तौर पर खुदा के कलाम की भूख होना, प्यास होना इंतहाई जरूरी है। दाऊद क्या कहता है? मेरी रूह ऐसे तरसती है जैसे हिरनी पानी का नालों को तरसती है। इस कदर प्यास और भूख आपके अंदर होनी चाहिए खुदा के कलाम को पढ़ने की और सुनने की। इस कदर लगाओ, इस कदर दिलचस्पी खुदा के कलाम के साथ होनी चाहिए कि आप इसको पढ़े बगैर, आप इसको सुने बगैर ना रह सके। कितने चैनल चल रहे हैं, कितना पैसा खर्च हो रहा है, लेकिन मैं तो जिधर जाता हूं लोग कार्टून लगाकर बच्चे देख रहे होते हैं, वड्डे भी नाल देते हुए। मैंने इसलिए चैनल बंद करवाया जब मैंने देखा कि मैं तो इतनी मेहनत करता हूँ दिन रात और इतना पैसा खर्च कर रहा हूँ, इतना टाइम खर्च कर रहा हूँ, और जब मैं विजिट करता हूँ तो बहुत से लोग तो ड्रामे देख रहे हैं, फिल्में देख रहे हैं, बहुत से लोग जो हैं वो कार्टून देख रहे हैं। तो क्या फायदा है इतना पैसा खर्च करने का? यही पैसा बंदा किसी और काम के लिए खर्च कर दे। और ये देख लें, आप तजर्बा कर लें कितना पैसा खर्च हुआ है जब से चैनल हमने बंद किया केबल पर। इधर वाला हिस्सा इतना अमीर हुआ कि नहीं? इतना ही पैसा होते खर्च होगा, तुम अंदाजा कर लो। आप ही देख रहे हैं खुद ही कि 6 माह के अंदर हमने ये कितना बड़ा हमने काम किया, ये नीचे वाला भी हमने काम किया। इतना पैसा खर्च और इतना टाइम और इतना ज़हन और ज़हनी टेंशन। और जब चैनल बंद हो जाता था तो लोग सिर से बाहर रख लेते सन। ये नहीं कहना कि पीछे बिजली ना चली गई हो या कोई खराबी होगी होनी है,
بس فون کری جانے چینل بند ہو گیا، چینل بند ہو گیا، ٹھیک ہے. تو دن ہو یا رات ہو، سردی ہو یا گرمی ہو، مجھے تو پھر جانا پڑتا تھا نا ٹھیک کرنے کے لیے. یعنی بہت ساری ٹینشن. لیکن لوگ کیا کرتے ہیں کہ پھر دیکھتے نہیں ہیں، پھر پیسہ ضائع ہوتا ہے. تو اس لیے کوشش کریں کلام کو ٹی وی سے بھی سنیں، کلام کو خود بھی پڑھیں، تاکہ آپ کے پاس بہت سارا ذخیرہ ہو جائے. اور خدا کا بندہ یوں کہتا میں نے اپنی ضروری خوراک سے بھی زیادہ تیرے کلام کو ذخیرہ کیا ہے. ہاللیلویا. میں نے تیرے کلام کو اپنے دل میں رکھ لیا تاکہ میں تیرے خلاف گناہ نہ کروں. اس لیے آپ کلام کو جب پڑھیں گے سنیں گے تو پھر وہ آپ کے دل میں آئے گا، پھر وہ آپ کے ذہن میں آئے گا. میں نے دیکھا کہ بہت سے بڑے لوگ جو ہیں وہ بڑا زیادہ کلام جانتے ہیں کیونکہ وہ دلچسپی رکھتے ہیں، کلام سناتے بھی ہیں، دلچسپی رکھتے ہیں، خدا کے کلام کو سنتے ہیں، خدا کے خادموں کے پاؤں میں بیٹھ جاتے ہیں سیکھنے کے لیے. اس لیے وہ سناتے بھی ہیں. اور کئی لوگ جن کے پڑھ ہوتے ہیں وہ پڑھتے بھی ہیں کلام کو، ٹھیک ہے نا. ان کے پاس وہ سیکھتے ہیں کلام کو. ایک ایک حوالہ وہ کسی نہ کسی کو کہتے ہیں کہ پڑھیں، ہم اس کو سیکھنا چاہتے ہیں، اور وہ سیکھ لیتے ہیں. لیکن پڑھے لکھے لوگ جاہل ہوتے ہیں، بائبل کو نہیں پڑھتے، ان کو سمجھ نہیں آتی کیونکہ وہ پڑھتے نہیں. ہاں بڑیاں کتاباں جڑیاں نا وہ ضرور پڑھتے ہیں، لیکن کلام کو کبھی وہ اٹھاتے نہیں ہیں. جس کے بارے میں حکم ہے کہ اس کو پڑھنے والا، سننے والا اور جو کچھ اس میں لکھا اس پر عمل کرنے والا مبارک ہے، چونکہ وقت نزدیک ہے. 5ویں بات، کیونکہ وہ علم حاصل کرنا نہیں چاہتے، جبکہ مثال کی کتاب میں لکھا ہے کہ یہ اچھا نہیں کہ روح علم سے خالی رہے. آپ اپنے بچوں کو جب اسکول میں بھیجتے ہیں تو آپ کتابیں دے کر بھیجتے ہیں، آپ کاپیاں دے کر بھیجتے ہیں، شارپنر دے کر بھیجتے ہیں، پینسل دے کر آپ بھیجتے ہیں. لیکن کتنے لوگ ہیں جو جب چرچ میں آتے ہیں تو ان کے ہاتھ میں بائبل ہوتی ہے اور ان کے ہاتھ میں ایک نوٹ بک ہوتی ہے اور ایک بال پینٹ ہوتی ہے. کتنے لوگ ہیں؟ میں تو کسی کو نہیں دیکھتا، لیکن میں آپ کو اپنی گواہی ضرور بتانا چاہتا ہوں کہ جب میں نے سن 1997 میں توبہ کی، مسیح کو قبول کیا، بپتسمہ لیا، تو میرے پاس میں نے اسپیشل ڈائری خریدی، پینسل لی، اور جب بھی میں چرچ میں جاتا یا کسی بھی سیمینار میں یا کسی بھی پروگرام میں جاتا تو میں ساتھ اپنی ڈائری لے کر جاتا. پینسل ہر وقت میرے پاس ہوتی، اب بھی ہوتی ہے، تاکہ میں جو بھی کوئی کلام سنا رہا میں اس کے حوالہ جات کو لکھ سکوں، کیونکہ ہمارا ذہن اتنا بڑا نہیں کہ ہم سارے حوالے زبانی یاد کر لیں. یہ دیکھ لیں میں نے بھی لکھے ہوئے، میں نے یہ پوائنٹس لکھے ہوئے، کیونکہ میں نے یہ سیکھا ہے علم الواز میں کہ جب آپ نے کلام سنانا ہے، اگر آپ ایک مضمون پر کلام سنانا چاہتے ہیں تو آپ کے پاس پوائنٹ لکھے ہونے چاہیے تاکہ آپ ٹریک سے ہٹ نہ جائیں. ہاللیلویا. تو اس لیے اگر آپ سیکھنا چاہتے ہیں تو پھر اپنے پاس کاپی، پینسل، اپنی بائبل آپ کے پاس ہونی چاہیے. آپ بائبل اسکول میں آئے ہوئے ہیں، جب آپ چرچ میں آتے ہیں، آپ بائبل اسکول میں آتے ہیں، آپ بائبل کالج میں آپ آتے ہیں، تو آپ کے پاس یہ سب کچھ ہونا چاہیے اگر آپ سیکھنا چاہتے ہیں اور کسی اور کو سکھانا چاہتے ہیں. ہاللیلویا. اگر آج آپ لے کر آئے ہوتے یہ سب کچھ نوٹ کرتے جتنے پوائنٹس میں بول رہا ہوں، تو آپ کسی اور کو جا کر سناتے. صحیح ہے. اور پھر اور بھی لوگ جو ہے کلام کے وسیلے سے برکت پاتے. جی 6ٹھی بات، کیونکہ وہ اپنے آپ کو بدلنا نہیں چاہتے، اس لیے وہ کلام نہیں پڑھتے. کیونکہ کلام کو پڑھنے سے، سننے سے انسان کی زندگی تبدیل ہوتی ہے، اس وجہ سے وہ کلام کو نہیں پڑھتے، چونکہ وہ تبدیل نہیں ہونا چاہتے. میں نے پچھلے دنوں میں ایک میسج بھی آپ کو سنایا تھا کہ ایک وقت آئے گا کہ لوگ اپنے کانوں کی کھجلی کے باعث بہت سارے استاد بنا لیں گے، بہت سارے استاد بنا لیں گے اپنی خواہشوں کے مطابق. ٹھیک ہے. یعنی وہ اس چرچ میں نہیں جائیں گے جہاں پر شراب کے خلاف کلام سنایا جاتا ہو، جہاں پر جوے کے خلاف کلام سنایا جاتا ہو، جہاں پر سود پر لین دین کے خلاف کلام سنایا جاتا ہو، یا گناہ کے خلاف منادی کی جاتی ہو. وہ لوگ اس چرچ میں نہیں جائیں گے، بلکہ اس میں جائیں گے جہاں پر پرمٹ دیے جاتے ہیں شراب بیچنے کے اور پینے کے. اس چرچ میں وہ جائیں گے. سمجھ آ رہی ہے آپ کو؟ یہ میں آپ کی اصلاح کاری کر رہا ہوں، میں کسی کی مخالفت نہیں کر رہا، نہ مجھے کرنے کی ضرورت ہے. اپنا بڑا کہنے کی چل رہا ہے. یہ میں آپ کو سچائی بتا رہا ہوں خدا کے کلام کی، کہ یہی وجہ ہے کہ لوگ کلام صحیح جگہ پر سننے کے لیے نہیں جائیں گے جہاں پر صحیح کلام سنایا جائے گا. ہاں ہمیں یہ تو سمجھ ہے کہ ہم نے اس ہوٹل پر جانا ہے یا اس گھر میں جانا ہے جہاں ہمیں خالص دودھ ملے، کیونکہ ہم نے 100 روپیہ دینا نا 1 کلو کا،
اس لیے ہم اس گھر کی یا اس ہوٹل کی تلاش کرتے ہیں، لیکن ہمیں اس بات کی سمجھ نہیں ہے بہت سے لوگوں کو. میں آپ کی بات نہیں کر رہا، میں ان لوگوں کی بات کر رہا ہوں کہ جن کو اس بات کی سمجھ نہیں ہے. تو اس لیے لوگ کلام کو نہیں پڑھتے چونکہ وہ اپنے آپ کو تبدیل کرنا نہیں چاہتے، وہ اپنے آپ کو بدلنا نہیں چاہتے، وہ صرف نامی مسیحی رہنا چاہتے ہیں. لیبل لگایا ہوا ہے کہ ہم مسیحی ہیں، منہ سے گالیاں بھی نکل رہی ہیں، جھوٹ بھی بولا جا رہا ہے، اور بھی بڑے الٹے سیدھے کام ہو رہے ہیں، اور ہم کہہ رہے ہیں کہ ہم کیا ہیں؟ مسیحی ہیں. ہم تبدیل نہیں ہونا چاہتے. اس وجہ سے لوگ جو ہے وہ کلام کو نہیں پڑھنا چاہتے. اور ساتویں بات، کیونکہ ابلیس نے ان کو اپنی گرفت میں لیا ہوا ہے، ابلیس کے وہ قبضہ میں ہیں، اس وجہ سے وہ کلام نہیں پڑھتے، چونکہ ابلیس ان کو کلام پڑھنے ہی نہیں دیتا. یہی وجہ ہے کہ لوگ کلام کو پڑھنا پسند نہیں کرتے. میرے ساتھ ذرا ایک حوالہ دیکھیے، دوسرا تیموتھیوس 3 باب 16 آیت. دوسرا تیموتھیوس 3 باب 16 آیت لکھا ہے، ہر ایک صحیفہ، ہم کہتے ہیں نا یسایا نبی کا صحیفہ، یرمیا نبی کا صحیفہ، ٹھیک ہے نا، کیونکہ ہر ایک صحیفہ جو خدا کے الہام سے ہے، جو خدا کے روح کی تحریک سے لکھا گیا ہے، 66 کتابیں پیدائش سے لے کر مکاشفہ تک، 66 کتابیں خدا کا الہام، خدا کا کلام، الہی کلام، خدا کے منہ سے نکلی ہوئی باتیں جو 40 لوگوں نے، 40 مصنفین نے تحریر کی ہیں، لکھی ہیں میرے اور آپ کے لیے، تاکہ ہم ان کو پڑھیں اور برکت حاصل کریں. ہلیلویا. جی لکھا ہے، ہر ایک صحیفہ جو خدا کے الہام سے ہے، تعلیم اور الزام اور اصلاح اور راست بازی میں تربیت کرنے کے لیے، یعنی راست بازی میں چلنے کے لیے، صلاح کاری کرنے کے لیے، گائیڈنس کرنے کے لیے، رہنمائی کرنے کے لیے، آپ کو راست بازی میں چلانے کے لیے، آپ کی تربیت کرنے کے لیے، آپ کی کانٹ چھانٹ کرنے کے لیے، ہر ایک صحیفہ جو خدا کے کلام سے ہے، اور تعلیم اور الزام اور ہر ایک الزام کو دور کرنے کے لیے، اور آپ کی دستاویز کو مٹانے کے لیے، آپ کے گناہوں کی لسٹ کو مٹانے کے لیے، ختم کرنے کے لیے. کیونکہ یہ پانی بھی ہے نا، تو اس لیے پانی جو ہے وہ مٹانے کے کام آتا ہے. کچھ لکھا ہو تو ہمارے دور میں ڈسٹر کے ساتھ مٹاتے تھے، لیکن اب کوئی گیلا کپڑا بھی آپ کسی چیز پر مارتے ہیں تو وہ مٹ جاتا ہے. تو پانی خدا کا کلام جو ہے یہ مٹاتا ہے، ہماری لسٹوں کو مٹاتا ہے، ہمارے گناہوں کو مٹاتا ہے. اور آگے لکھا ہے جی، تربیت کرنے کے لیے فائدہ مند بھی ہے. ہاللیلویا. خدا کا کلام آپ کے لیے، میرے لیے، ہر فرد بشر کے لیے فائدہ مند ہے. دودھ فائدہ پہنچاتا کہ نہیں؟ پہنچاتا نا. دیکھا خدا کا کلام خالص روحانی دودھ ہے. روٹی فائدہ پہنچاتی ہے. کلام میں لکھا روٹی دل کو طاقت پہنچاتی ہے. روٹی آپ ساری زندگی کھائیں، آپ کا دل اکتائے گا نہیں. خدا کا کلام روٹی بھی ہے. شہد فائدہ پہنچاتا ہے کہ نہیں؟ خاص طور پر سردیوں میں خدا کا کلام شہد بھی ہے. خدا کا کلام پانی بھی ہے، پانی بھی آپ کو فائدہ پہنچاتا ہے. ہر ایک چیز آپ کو فائدہ پہنچا رہی ہے. خدا کا کلام یہ سب کچھ ہے جو آپ کو فائدہ پہنچاتا ہے. اگر تاکہ مرد خدا، تاکہ کلیسیا کامل بنے، اس لیے کلام کو پڑھنا ضروری ہے، کلام کو سننا ضروری ہے، تاکہ آپ کامل بنے. اور یہی وجہ ہے کہ اس نے 5 قسم کے خادم دیے ہیں. 104:11 میں لکھا ہے، اسی نے بعض کو رسول، بعض کو نبی، بعض کو مبشر، بعض کو چرواہا، بعض کو استاد بنا کر کلیسیا کو دے دیا، تاکہ کلیسیا جو مسیح کا بدن ہے وہ ترقی پائے اور مقدس لوگ کامل بنے. ہمیں کامل بنانے کے لیے، چونکہ ہم کامل نہیں ہیں، ہمیں سے کوئی شخص، میرے سمیت کوئی کامل نہیں ہے، اس لیے ہمیں کامل بنانے کے لیے اس نے 5 قسم کے خادم بھی دیے اور یہ کلام بھی دیا، تاکہ ہم اس کو ہر روز پڑھیں اور اپنی کمیوں کو دور کریں.
क्योंकि लिखा कामल बनो क्योंकि तुम्हारा बुलाने वाला कामल है। उसने कहा तुम में से कौन है जो मुझ पर गुनाह साबित कर सकता है? काश कि हम भी ये कह सकें कि आप में से कौन है जो मुझ पर गुनाह साबित कर सकता है। हालेलुया, प्रेज़ द लॉर्ड। ताकि मर्दे खुदा कामल बने और हर एक नेक काम के लिए बिल्कुल तैयार हो जाए। कौन से काम के लिए? बोले बोले बोले। हर एक नेक काम के लिए वो बिल्कुल तैयार हो जाए। मैं परसों यहां पर गौर कर रहा था, परसों बरात आई, मैंने एक निकाह किया कलीसिया में, तो मैं गौर कर रहा था लोग 100-100 के नोट फेंक रहे थे। ठीक है, मैं नहीं कहना कि क्यों सुटने से सारे सुट देने, वैसे मैं गौर कर रहा था मतलब ते जो टिका कराया तो उधरों भाई साहब को कुछ नहीं देना। मैं नहीं कहना कि क्यों नहीं देता, मैं वैसे ही कहना, यानी जिनके बेटे का निकाह होता है सिर्फ वो पास्टर साहब को आकर उन्होंने भी मजबूरी होती है जो उन्होंने निकाह कराना। ठीक है ना, मतलब ये है कि वहां पर चूंकि वीडियो बन रही होती है इसलिए शोबाजी होती है, इसलिए वो सब कुछ होता है। लेकिन जब पास्टर की बारी आती है, पास्टर भी तो सर्दी में पास्टर भी तो टिका करता बारिश में, समझ आ रही ना। यानी वो जो लोग सारे आए होंगे ने उन्होंने दिल से कभी ये गल नहीं आया कि यार भाई साहब भी सर्दी च आए, इन्होंने भी कुछ देना चाहिए। मैं वैसे गल कर रहा हूँ, मैं सही गल कर रहा कि गलत कर रहे हैं। मतलब यह है कि पास्टर साहब भी तो उत्थे गए ना सर्दी च टिका करानी, नाले सुबह का मुंह चुक के वेखण ने कितों आनी है बरात, रिवाज बन गया हूँ शाम को आउंदा ना। और भाई लोगों को दावा देना करो भी शाम का प्रोग्राम है, ताकि दोपहर लोग भुखे तो ना रहन। सारे मैं दसना गल तो यहाँ लोगों को बंद करो। मैं हूँ फिर एक 28 तरीक को निकाह करना, वो बंदे ने आख्या 10 बजे बरात इतने होवे ना तुसी आ तो तुहानू शाम को रोटी खवानी जे। उन्हें आख्या भाजी असीं आ जाएंगे, समझ आ रही। अब वो घर वाले ने जो लचक देनी है, ढिल करना, डरना, उन्होंने को भी पता नहीं उन्होंने बंब सुट देना। उन्होंने कहो भाई इतने टाइम में पहुंचना जो भावे मौसम सही हो भावे ना हो। समझ आ रही। यह वाली सारी गल्लां भी अपने सीखने वाली ने, ये मुस्तकबिल च आप अमल करना। ठीक है जी। तो मतलब ये कहना है कि यहां पर हमने पढ़ा कि नेक काम के लिए वो तैयार हो जाए। तो नेक काम के लिए कब तैयार होंगे? जब आप कलाम पढ़ेंगे, जब आप करंथियों का हवाला पढ़ेंगे कि हर नेक काम के लिए तुम्हारे पास हर वक्त बहुत कुछ मौजूद हुआ करे। नेक काम के लिए, बुरे कामों के लिए तो हमारे पास बड़े निकल आते हैं, पर अच्छे काम के लिए कह रहे हैं चर्च को इस चीज की जरूरत है तो फिर उस वक्त नहीं निकलते। तो नेक काम के लिए भी हमें निकालना चाहिए ना, कि जब बुरे काम हो तो वहां पर तो हम गठियां उड़ाएं हैं, लेकिन जब अच्छा काम तो उसके लिए हमारे पास हम पैसे निकाले ना। ठीक है। अच्छा, आइए हम एक और बात सीखते हैं। आज क्यों लोग गलत तालीम में पड़े हुए हैं? यही वजह है कि वो खुद कलाम को पढ़ते नहीं है। अगर वो खुद कलाम को पढ़े उनको पता होगा कि सही क्या है और गलत क्या है। आज बहुत सारे लोग क्यों बीमार हैं? यही वजह है कि अगर वो खुद कलाम को पढ़े, खुद कलाम को सुने तो खुद ही उनको शिफा मिल जाएगी। ठीक है ना। खुद वो खुदा से दुआ करें, जैसे कलाम में लिखा है कि तब अगर मेरे लोग जो मेरे नाम से कहलाते हैं खाकसर बनकर दुआ करें मेरे दीदार के तालब हों, तो मैं उनकी दुआ को सुनूंगा और मैं उनकी दुआ का जवाब दूंगा। कल जो हमारी बहस हो रही थी ग्रुप में, दुआ के ताल्लुक से हो रही थी, जो कि पास्टर हैं शौकत, उन्होंने ये सुनाया, इस्लामाबाद से है, बहुत ही जबरदस्त खुदा के खादम है। उन्होंने ये सुनाया कि हमें दुआ जो है वो सिर्फ खुदाबाद से करनी चाहिए और यीशु मसीह के वसीले से। अब ये कलाम की बात है ना, तो और बहुत से लोग, बहुत सारे तो नहीं, एक ही बंदा कर रहा था मुखालफत जिसको समझ नहीं थी कलाम की, तो बाकी सारे लोग जो है वो ये कह रहे थे कि उसने मुखालफत नहीं की, उसने सही कहा है कि दुआ सिर्फ खुदा से करनी चाहिए। मैंने भी फिर मैसेज छोड़ा 5-7 मिनट का, मैंने भी कहा कि दुआ सिर्फ हमें खुदा से करनी चाहिए। समझ आ रही ना। यही वजह है कि लोगों को कलाम की समझ नहीं है, क्योंकि वो खुद कलाम को पढ़ते नहीं है। मिशनों के पीछे पड़े हुए हैं, डिनोमिनेशनों के पीछे फिरके बने हुए हैं। किसी फिरके को ना माने, आप सिर्फ बाइबल को माने। हालेलुया। आपका इंसाफ, आपकी अदालत यीशु मसीह ने करनी है। सो एक और बात हम देखेंगे, क्योंकि ये हमारी रूहानी खुराक है।
इसलिए हमें खुदा के कलाम को पढ़ना चाहिए, क्योंकि ये हमारी रूहानी खुदा के इंसान सिर्फ रोटी ही से जीता ना रहेगा, बल्कि हर उस बात से जो खुदा के मुंह से निकलती है, क्योंकि ये हमें जिंदगी गुजारने का तरीका कार सिखाता है। हालेलुया। कौन? खुदा का कलाम। इसलिए खुदा के कलाम को हमें पढ़ने की जरूरत है, क्योंकि ये हमारी जिंदगी को तब्दील करता है। इसलिए हमें खुदा के कलाम को पढ़ना चाहिए। और सबसे बड़ी बात यह है कि ये खुदा का हुक्म है कि इसको पढ़ने वाले, सुनने वाले और जो कुछ इसमें लिखा है वो सब पर अमल करने वाले मुबारक हैं। सो हमने बहुत सारे पॉइंट जो है वो देखे हैं। 7 पॉइंट हमने एक देखे हैं, 3 एक देखे हैं और 5 एक देखे हैं। ये बहुत सारे पॉइंट्स हैं, इन पर आपने गौर करना है और हर रोज आज के बाद आपने कलाम को पढ़ना है। और अगर किसी के पास बाइबल ना हो तो वो मेरे साथ राब्ता करें। वैसे तो घर में कई की बाइबल पढ़ी हुई हैं, पहले उन्होंने तो पढ़ो। सही है। गॉड ब्लेस यू ऑल। खुदा आप सबके साथ हो और आप सबको बरकत दे। थैंक यू वेरी मच।